अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आज आपको एक ऐसा अमल बताऊंगा और आजमाया हुआ है कि जिन्नात जितने भी ख़तरनाक हों, जादू के ज़रिए आए हुए हों या आपको वैसे तंग करते हों, आपके घर में बसेरा किए हुए हों, तो इनसे महफूज रहने के लिए, इनको भगाने के लिए, इन पर हावी होने के लिए, इनको मगलूब करने के लिए ये अमल बहुत ही अच्छा है। आपने सुबह के वक्त रोज़ाना इसको ऊंची आवाज़ में घर में लगाकर सुन लिया करना है और कोई खाने वाली चीज़ अपने पास रख लें, उसको आप खा लिया करें और पानी आपने अपने करीब रख लेना है आबे ज़मज़म लेकर। उसको बाद में आपने 3 घूंट पानी के पीने हैं और आपने थोड़ा सा अपने हाथों को लगाकर अपने चेहरे के ऊपर अपने अच्छी तरह उसको लगा लेना है और वैसे हाथों के ऊपर फूंक मार के सारे जिस्म के ऊपर आपने मार लेना है। इंशाअल्लाह जिन्नात जो है वो आपको देखते ही भाग जाएंगे, बल्कि ये अमल आपको जिन्नात के मुखालिफ आपको आमिल बना देगा कि आपका कोई नाम लेगा जिन्नात से तो वो जिन्नात आपका नाम सुनकर ही भाग जाएंगे। ये ऐसा ज़बरदस्त किस्म का अमल है कि आपको जिन्नात बल्कि कोई भी चीज़ आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। और ये जो अमल मैं तिलावत करके आपको रिकॉर्ड करके देने लगा हूँ, ये सईद बिन मुसैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक जिन से मिले जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर ईमान लाया था। इस जिन ने इनसे कहा कि मैं तुमको एक हिजाब बताता हूँ जो इसको अपने पास रखेगा, हर बला से महफूज रहेगा और अगर जानवर या किसी चीज़ पर बांध दे चोरी और नुकसान से महफूज रहेगा, और अगर मुसाफिर इसको अपने पास रखे तो कोई बुराई इसको न पहुँचे। सईद बिन मुसैब ने कहा ज़रूर बताओ। जिनने कहा कलब दवात लाओ और ये अस्मा जो मैं पढ़ता हूँ लिख लो। ये वही अस्मा है जो मैं आपको तिलावत करके देने लगा हूँ। ये आपने अच्छी तरह तवज्जो के साथ पढ़ने हैं या सुन लेने हैं मेरे तिलावत की हुई, तो आपको इतनी ज़्यादा ताकत हो जाएगी, पैदा हो जाएगी आपके अंदर, रूहानियत आपके अंदर इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि जिन्नात आपको देखकर ही भाग जाया करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु ज़ी मुल्किन फममलूकुन लिल्लाहि व कुल्लु ज़ी क़ुव्वतिन फ़ज़ईफ़ुन इंदल्लाहि व कुल्लु जब्बारिन फ़सग़ीरुन इंदल्लाहि व कुल्लु ज़ालिमिन इल्ला महीस लहु मिनल्लाहि हक़्क़न तुहामिल किताबी हाज़ा बिअहदियतिही मिनल इंसि वल जिन्नि वश्शयातीन वल अफ़ारीतिल मुतमद्दिदीन ख़ातम सुलैमान बिन दाऊद अला अफ़वाहिकुम व असा मूसा अला अकनाफ़िकुम व खैरुकुम बैन अअयुनिकुम वशर्रुकुम बैन अर्जुलकुम वला गालिब इल्लल्लाहु लकुम व हामिलुल किताबी हाज़ा फ़ी हिज़्ज़िल्लाहिल मानि'ल्लज़ी ला यज़िल्लु मन इअ्तज़्ज़ बिही वला यनकशिफु मन इस्ततर बिही सुब्हान मिनल जम्मिल बहर बिकलिमातिही सुब्हान मन अत्फ़ान नार इब्राहीम बिक़ुद्रतिही व हिकमतिही सुब्हान मन तवाज़अ लहु कुल्लु शैइन अक़बिल वला तख़फ़ इन्नका मिनल आमिनीन ला तख़ाफ़ दरकाहु वला तख़शा इन्नका अंतल अअला ला तख़ाफ़ इन्ननी मअकुमा अस्मअ व अरा। अल्लाहुम्मा अहफ़िज़ हामिल किताबी हाज़ा वस्तुरहु बिसित्रिकल वाफ़ी इल्हिसीन फ़ी लैलिही व नहारिही व ज़अनिही व क़रारिही अल्लज़ी तस्तुर बिही औलियाअकल मुत्तक़ीन मिन अअदाइका ज़ालिमीन अल काफ़िरीन। अल्लाहुम्मा मन आदहु फ़आदिही व मन कादहु फ़क्किदहु व मन नसब लहु
فخاف فخذه واطفي عنه نار من أراد به عذابة وشر أو فرج عنه كل كربة وهو ضيق ولا تحمله ما لا يقضى ولا يطيق إنك أنت الحق الحقيق. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل ذي ملك فمملوك لله وكل ذي قوة فضعيف عند الله وكل جبار فصغير عند الله وكل ظالم إلا ما حيص له من الله حقا تحامل كتابي هذا بأهديته من الإنس والجن والشياطين والعفاريت المتمددين. خاتم سليمان بن داود على أفواهكم وعسى موسى على أكنافكم وخيركم بين أعينكم وشركم بين أرجلكم ولا غالب إلا الله لكم وحامل كتابي هذا في حفظ الله المانع الذي لا يضل من اعتز به ولا ينكشف من استتر به. سبحان من الجم البحر بكلماته. سبحان من أطفى نار إبراهيم بقدرته وحكمته. سبحان من تواضع له كل شيء أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. لا تخاف تركاه ولا تخشى إنك أنت الأعلى. لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. اللهم احفظ حامل كتابي هذا واستره بسترك الواقي الحسين في ليله ونهاره. اللهم احفظ حامل كتابي هذا واستره بسترك الواقي الحسين في ليله ونهاره وضعنه وقراره الذي تستر به أولياءك المتقين من أعدائك الظالمين الكافرين. اللهم من عاده فعاده ومن كاده فكده ومن نصب له فخاف فخذ واطفي عنه نار من أراد به عذابة والشر أو فرج عنه كل كربة وهو ضيق ولا تحمله ما لا يقضى ولا يطيق إنك أنت الحق الحقيق. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل ذي ملك فمملوك لله وكل ذي قوة فضعيف عند الله وكل جبار فصغير عند الله وكل ظالم إلا ما حيص له من الله حقا تحامل كتابي هذا بأهديته من الإنس والجن والشياطين والعفاريت المتمددين. خاتم سليمان بن داود على أفواهكم وعسى موسى على أكنافكم وخيركم بين أعينكم وشركم بين أرجلكم ولا غالب إلا الله لكم وحامل كتابي هذا في حفظ الله المانع الذي لا يضل من اعتز به ولا ينكشف من استطر به. سبحان من الجم البحر بكلماته. سبحان من أطفى نارا إبراهيم بقدرته وحكمته. سبحان من تواضع له كل شيء أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. لا تخاف تركاه ولا تخشى إنك أنت الأعلى. ولا تخاف إنني معكما أسمع وأرى. اللهم احفظ حامل كتابي هذا وستره بسترك الواقي الحسين في ليله ونهاره وقراره الذي تستر به أولياءك المتقين من أعدائك الظالمين الكافرين. اللهم من عاده فعاده ومن كاده فكده ومن نصب له فخاف فخذ واطفي عنه نار من أراد به عذابة والشر أو فرج عنه كل كربة وهو ضيق لا تحمله ما لا يقضى ولا يطيق إنك أنت الحق الحقيق. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.